दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। मुजाहिद खान से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। सदर ममलकत ने उलमा व आइमा कराम से कहा है कि मसाजिद में एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामदी यकीनी बनाएं, क्योंकि हमें कोरोना वायरस के खिलाफ जिम्मेदारी और नस्म ज़ब्त का मुजाहरा करने की ज़रूरत है। मुल्क में कोरोना वायरस से मुतासरा मजीद 113 मरीज जाँ बहक, जबकि 4,414 अफराद में वायरस की तशखीस हुई है। वज़ीर इत्तलात ने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से मुजवज़ा इंतखाबी इस्लाहात पर मुज़ाकरात से फ़रार के हथकंडों पर अफसोस ज़ाहिर किया है। चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी अथॉरिटी के चेयरमैन ने कहा है कि ईस्ट बे एक्सप्रेस वे ग्वादर मनसूबे पर काम इस साल अक्टूबर तक मुकम्मल हो जाएगा। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्जा जम्मू कश्मीर में जम्मू कश्मीर नेशनल फ्रंट ने कश्मीरी कैदियों को वादी से भारत की मुख्तलिफ जेलों में मुंतकिल करने की मज़म्मत की है। बरतानवी पार्लियामेंट के एक रुकन ने फ्रांस के सदर को खत लिखा है, जिसमें फ्रांसीसी मुसलमानों के साथ रवैये और इस्लाम के खिलाफ बढ़ते हुए प्रोपेगेंडे पर तशवीश जाहिर की गई है। और अब खबरें तफसील के साथ। सदर ममलकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने उलमाए कराम व आइमा से कहा है कि वो मसाजिद में एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद यकीनी बनाएं, क्योंकि हमें कोरोना वायरस के खिलाफ जिम्मेदारी और नस्म ज़ब्त का मुजाहरा करने की ज़रूरत है। वफाकुल मदारिस के मुहतमिम मौलाना हफीज़ जालंधरी और अलामा साजिद नकवी से टेलीफोन पर गुफ्तगू करते हुए सदर ने उनसे अपील की कि वो रमज़ानुल मुबारक के दौरान तमाम कवायद व ज़वाबित पर अमल दरामद के लिए अपना किरदार अदा करें। उन्होंने उलमाए कराम से कहा कि वो लोगों को नमाज की अदायगी के दौरान मास्क पहनने और समाजी फासला रखने की ताकीद करें। डॉक्टर आरिफ अलवी ने अलामा साजिद नकवी से अपील की कि वो लोगों को मजालिस में मास्क पहनने और समाजी फासला रखने पर कायल करें। अलामा साजिद नकवी ने सदर ममलकत को एहतियाती तदाबीर पर मुकम्मल अमल दरामद के यकीन दिलाते हुए कहा कि तमाम हिफाजती इक़दामात यकीनी बनाए जाएंगे। सदर ने कहा कि उन्होंने रमज़ानुल मुबारक के दौरान तमाम मदारिस और मसाजिद में एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद के लिए वफाकुल मदारिस को खतूत लिखे हैं। मुल्क में एक रोज़ में कोरोना वायरस से मुतासरा मजीद 113 मरीज जाँ बहक हो गए, जबकि 4,414 अफराद में इस वायरस की तशखीस हुई है। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर की तरफ से जारी ताज़ा तरीन अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक मुल्क में वबा से होने वाली अमवात की मजमूई तादाद 18,070 हो गई है। 45,275 टेस्टों के बाद कोरोना के मुस्बत केसेस की शरह 9.72% रही। 7,22,202 मरीज सेहतियाब हो चुके हैं। पंजाब के वज़ीर आला सरदार उस्मान अहमद बुज़दार ने आज लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में दौरा किया और शहरियों की तरफ से कोरोना वायरस के खिलाफ पाबंदियों पर अमल दरामद और एहतियाती तदाबीर की पासदारी का जायजा लिया। उन्होंने शहर में मोहलिक वायरस को फैलने से रोकने के लिए एहतियाती तदाबीर पर सख्ती से अमल दरामद पर इंतजामिया, पाक फौज और ताजिर बिरादरी को सराहा। अक़वाम मुत्तहिदा का बच्चों का फंड यूनिसेफ पाकिस्तान को कोरोना वायरस की वबा पर काबू पाने में मदद देने के लिए $1,40,00,000 मालियत के हिफाजती आलात देगा। यूनिसेफ की दस्तावेज के मुताबिक $20,00,000 मालियत के हिफाजती आलात पहले ही पाकिस्तान पहुंच गए हैं और $20,00,000 से ज़ायद मालियत की 168 टेस्ट किट्स जल्द पाकिस्तान पहुंच जाएंगी, जिनके लिए आलमी बैंक ने फंड्स फ्राहम किए हैं। इत्तलात व नशरियात के वज़ीर चौधरी फवाद हुसैन ने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के इंतखाबी इस्लाहात के बारे में मुज़ाकरात से राह फरार के हथकंडों पर अफसोस ज़ाहिर किया है। आज एक ट्वीट में वफाकी वज़ीर ने कहा कि इलेक्शन कमीशन के बारे में लाए अमल से राह फरार इख्तियार करने से ज़ाहिर होता है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ना तो निज़ाम को समझती है, ना ही उसे इंतखाबी इस्लाहात में कोई दिलचस्पी है। फवाद चौधरी ने कहा कि जमात इंतखाबी इस्लाहात पर क्यों बात करेगी जो हमेशा साजिशों के ज़रिए इक़्तिदार में आई। अमूर कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के वज़ीर अली अमीन गंडापुर ने कहा है कि वफाकी हुकूमत के 370 अरब रुपए के तरक्याती पैकेज से इलाके में तरक्की के नए दौर का आगाज होगा। एक बयान में उन्होंने कहा कि गिलगित बल्तिस्तान के तरक्याती पैकेज से तमाम शोबों में बेहतरी आएगी और ये इलाका पाकिस्तान में तरक्की के हवाले से मरकज़ साबित होगा। वफाकी वज़ीर ने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में तरक्याती मनसूबों का आगाज़ किया है ताकि वहाँ के अवाम का एहसास महरूमी ख़त्म किया जाए।
انہوں نے کہا کہ گلگت بلتستان میں سیاحت کو فروغ دیا جا رہا ہے اور اگلے سال کے بجٹ میں مزید فنڈز مختص کیے جائیں گے۔ چین پاکستان اقتصادی راہداری اتھارٹی کے چیئرمین عاصم سلیم باجوہ نے کہا ہے کہ ایسٹ وے ایکسپریس وے گوادر منصوبے پر کام حتمی مراحل میں ہے اور یہ منصوبہ اس سال اکتوبر تک مکمل کر لیا جائے گا۔ ایک ٹویٹ میں انہوں نے کہا کہ 14.5 کلومیٹر ساحلی ایکسپریس وے پہلے ہی مکمل کر لی گئی ہے، جبکہ باقی 4.5 کلومیٹر ساحلی شاہراہ زیر تعمیر ہے اور اس کا 92% کام مکمل کر لیا گیا ہے۔ چین پاکستان اقتصادی راہداری اتھارٹی کے چیئرمین نے کہا کہ یہ ایکسپریس وے بندرگاہ کو فری ٹریڈ زون کے دوسرے مرحلے کے ساتھ ملائے گی، جس سے صنعتی زون اور بندرگاہ کو کاروباری علاقوں میں فراہم کرنے میں مدد ملے گی۔ پاک امریکہ بزنس کونسل نے کہا ہے کہ پاک افغان سرحد پر ڈیوٹی کے بغیر برآمدی زونز کے قیام سے متعلق امریکی سینٹ میں دونوں جماعتوں کی طرف سے متعارف کرائے گئے بل سے دونوں ملکوں کو معاشی فوائد حاصل ہوں گے اور خطے میں امن کو فروغ ملے گا۔ پاک امریکہ بزنس کونسل کے چیئرمین اور سارک چیمبر کے صدر افتخار علی ملک نے اس اقدام کو سراہتے ہوئے کہا کہ اس بل کے تحت پاکستان اور افغانستان کے سرحدی علاقوں میں ری کنسٹرکشن اپارچونٹی زونز قائم کیے جائیں گے، جن سے ان علاقوں سے بعض مصنوعات کی امریکی ڈیوٹی کے بغیر ترسیل ہوگی۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں جموں کشمیر نیشنل فرنٹ نے کشمیری قیدیوں کو علاقے سے بھارت کی مختلف جیلوں میں منتقل کرنے کی شدید مذمت کی ہے۔ جموں کشمیر نیشنل فرنٹ کے ترجمان شفیق الرحمان نے سری نگر سے جاری ایک بیان میں اس بات پر افسوس ظاہر کیا کہ کورونا وائرس کے تیزی سے پھیلنے کے دوران کشمیری قیدیوں کو وادی سے بھارت کے مختلف حصوں میں منتقل کرنا ان کی زندگیاں خطرے میں ڈالنے کے مترادف ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ بے رحمانہ اقدام ایک ایسے وقت میں کیا گیا جب وبا سے روزانہ ہزاروں اموات ہو رہی ہیں اور جیلوں کو کورونا وائرس کے مرض کی آماجگاہ قرار دیا گیا ہے۔ نیپال کی حکومت نے بھارت میں کورونا وائرس کے مریضوں کی تعداد میں تیزی سے اضافے کے پیش نظر بھارت کے ساتھ 22 مقامات پر سرحدیں بند کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ بنگلہ دیش نے بھارت کے ساتھ پہلے ہی 2 ہفتے کے لیے اپنی سرحدیں بند کر دی ہیں۔ برطانیہ کی پارلیمنٹ کے رکن افضل خان نے فرانس کے صدر ایمینول میکرون کو ایک خط لکھا ہے جس میں فرانسیسی مسلمانوں کے ساتھ ان کے رویے اور اسلام کے بارے میں منفی پروپیگنڈے پر سخت تحفظات کا اظہار کیا گیا ہے۔ انہوں نے 18 سال سے کم عمر لڑکیوں کے لیے حجاب کی پابندی کے بارے میں فرانس کے سینٹ کی حالیہ قانون سازی پر بھی تحفظات کا اظہار کیا جس سے مسلمانوں کے خلاف مذہب کی بنیاد پر نفرت کو تقویت ملے گی۔ افضل خان نے برطانوی مسلمانوں کے بارے میں آل پارٹی پارلیمنٹ گروپ کے نائب چیئرمین کی حیثیت سے ایک رپورٹ کا حوالہ دیا ہے جس کا حوالہ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل اینٹونیو گوتریس نے بھی دیا تھا۔ رپورٹ میں انکشاف کیا گیا ہے کہ مسلمانوں کے لیے بدگمانی، نفرت اور امتیازی رویے سے وبائی مرض کی شدت میں اضافہ ہوا ہے۔ افغانستان کے دارالحکومت کابل میں ایک آئل ٹینکر میں دھماکے کے نتیجے میں کم سے کم 9 افراد ہلاک اور 14 زخمی ہو گئے ہیں۔ آئل ٹینکر میں آگ کابل کے شمالی علاقے قلعہ مراد بیگ میں لگی آگ سے 50 سے زائد آئل ٹینکروں، ٹرکوں، کاروں، گھروں اور دکانوں کو بھی نقصان پہنچا۔ میانمار میں فوج کے اقتدار پر قبضے کے خلاف احتجاج کرنے والے ہزاروں مظاہرین نے آج تجارتی مرکز ینگون میں مارچ کیا اور انقلاب کے نعرے لگائے۔ ریڈیو پاکستان آج 30 سے پہر 4:05 پر اپنے قومی پروگرام میں چوتھے خلیفہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یوم شہادت کے سلسلے میں پہلا سیمینار نشر کرے گا۔ موضوع ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حب رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ شام 4:35 پر ایک اور قومی پروگرام میں ایک خصوصی مباحثہ نشر کیا جائے گا۔ موضوع ہے بنیادی انسانی حقوق کا تحفظ۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا، جبکہ شمالی و مشرقی بلوچستان، بالائی سندھ، جنوبی پنجاب، خیبر پختونخوا کے مغربی اضلاع اور کشمیر میں کہیں کہیں مقامات پر گرد آلود ہوائیں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد اور پشاور 37 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 39، کراچی 35، کوئٹہ 20، گلگت 33، مری 24 اور مظفر آباد 34 ڈگری سینٹی گریڈ۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں سری نگر، لے، پلوامہ، اننت ناگ، شوپیاں میں مطلع جزوی طور پر ابر آلود اور موسم خشک رہنے اور بارہمولہ میں گرج چمک کے ساتھ ہلکی بارش متوقع ہے، جبکہ جموں میں موسم خشک اور گرم رہے گا۔ آج ریکارڈ کیے گئے درجہ حرارت: سری نگر اور پلوامہ 23 ڈگری سینٹی گریڈ، جموں 38، لے 13 اور بارہمولہ 21، اننت ناگ 24 اور شوپیاں 22 ڈگری سینٹی گریڈ۔
और ख़ास खबरों का खुलासा एक बार फिर। सदर मुमलकत ने उलमा व आइमा कराम से कहा है कि मसाजिद में एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद यकीनी बनाएं, क्योंकि हमें कोरोना वायरस के खिलाफ जिम्मेदारी और नस्म ज़ब्त का मुजाहरा करने की ज़रूरत है। मुल्क में कोरोना वायरस से मुतासर मज़ीद 113 मरीज जाँ बहक, जबकि 4,414 अफराद में इस वायरस की तशख़ीस हुई है। इसी के साथ खबरें खत्म हुई। मज़ीद खबरों और तस्वीरों के लिए आइए हमारी वेबसाइट पर, पता है radio.gov.pk, और फेसबुक के लिंक रेडियो पाकिस्तान न्यूज़ ऑफिशियल पर बराह रास्त वीडियो स्ट्रीमिंग भी मुलाहिजा कीजिए।